अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ गुरजलान आरिफ और आप देख रहे हैं प्रोग्राम TRP 360। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में मुजीबुर रहमान शामी की बात करेंगे। बड़े ही हम देखते हैं कि बहुत सीनियर सहाफ़ी हैं, मोतबर हैं और काफ़ी सारी चीज़ें जो है वो हम उनसे सीखते हैं। लेकिन आजकल हम देख रहे हैं कि वो दुनिया न्यूज़ से वाबस्ता भी हैं और प्रोग्राम्स में अक्सर औक़ात ऐसे लफ्ज़ इस्तेमाल कर लेते हैं, ऐसे जुमले इस्तेमाल कर जाते हैं कि जो कि फ़िरका वाराना कशीदगी का बाइस बन रहे हैं। आज प्रोग्राम में इसी हवाले से बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं शबीर हुसैन। जी शबीर साहब, ये बताइएगा कि सबसे पहले मुझे ये बता दें, हमने देखा है कि बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं कि जो वो अपने लाइव प्रोग्राम से में बोल जाते हैं, तो सबसे पहले वो पॉइंट्स आप हमें बता दें, वो बातें। देखिए, सबसे पहले तो मैं ये बात बिल्कुल तस्लीम करने के लिए तैयार हूँ, हमें कह देनी चाहिए कि वो इंतहाई मोतबर सहाफ़ी हैं। वो CPNE के सदर रह चुके हैं, वो अखबार के मुदीर हैं, रोज़नामा पाकिस्तान के मुदीर हैं, एडिटर हैं, फिर वो दुनिया TV से वाबस्ता हैं, आजकल दुनिया न्यूज़ अखबार के लिए भी लिखते हैं और इससे पहले रोज़नामा जंग के लिए लिखते थे। तो एक दहाइयों पे मुहित उनका एक्सपीरियंस है और इससे उनकी इज़्ज़त में इजाफ़ा होता है, उनकी एक्सपर्टीज़ है। लेकिन हालिया दिनों में मैं क्योंकि ख़ुद क्लोजली वॉच कर रहा हूँ और ज़ाहिर है सारी ट्रांसमिशंस हम देख रहे होते हैं, आजकल जो वज़ीर आला का इंतखाब और ये सारा कुछ चलता रहा, तो जिस दिन वज़ीर आला का इंतखाब था पंजाब असम्बली में, उस दिन पैनल में जिस दुनिया TV पे होस्ट कर रहे थे अजमल जामी साहब, और शामी साहब बैठे हुए थे, सलमान गनी साहब बैठे हुए थे, साद रसूल साहब जो कि लीगल एक्सपर्ट भी हैं और एनालिस्ट हैं दुनिया TV के, वो थे, और इसके अलावा डॉक्टर हसन अस्करी रिजवी साहब थे। एक मौके पर जामी साहब ने साद रसूल साहब से पूछा कि जो रूलिंग आई है डिप्टी स्पीकर की, इसको ये कानून की नज़र में क्या है, आप इसको कैसे देखते हैं? तो उन्होंने कहा, साद रसूल का जवाब ये था कि कानून का तो मुझे नहीं पता, कानून तो नहीं है, लेकिन अदलिया का जो हुक्म था सुप्रीम कोर्ट का 17 जुलाई का, उसमें पार्लियामेंट्री लीडर का लफ्ज़ था, पार्टी हेड का लफ्ज़ नहीं था, तो मुझे लगता है कि डिप्टी स्पीकर की रूलिंग गलत है। इस पर शामी साहब ने अचानक से उचके और आए, उन्हें शायद वो वजाहत ठीक नहीं लगी, तो अगर उन्हें वजाहत वो ठीक नहीं लगी थी तो उसका कोई और जवाब पेश कर सकते थे, उसका कोई और पहलू दे सकते थे, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया। उन्होंने सीधे ये कहा कि साद रसूल साहब ने जो सारा का सारा मसला बनाया है और जो केस बनाया है वो फ़िक़्ह जाफ़रिया के मुताबिक बनाया है। अब मैं आपको फ़िक़्ह हनफिया के मुताबिक क्या केस है वो मैं आपको बताता हूँ। तो वो जो सुनने वाले थे उस वक्त वो बड़े अलर्ट हुए, उन्हें बड़ा अचंभा लगा, मैं भी एक सुनने वाला था उनमें से। मुझे ऐसा लगा कि ये क्या बात हो गई कि किसी की राय भी फ़िक़्ह हनफिया और वो भी किसी सियासी मामले पर राय फ़िक़्ह हनफिया या फ़िक़्ह जाफ़रिया के हिसाब से होती है। देखें, आप अज़राहे मजाक भी किसी से ये बात नहीं कर सकते, क्योंकि जब आपको पता है कि सामने वाला जो है वो एक मुखालिफ फ़िरके से ताल्लुक़ रखता है, तो अज़राहे, और ख़ास तौर से शामी साहब एक सीनियर आदमी हैं, उनसे इस तरह की बात सुन लेना उनके ज़ुबान से एक मेरे लिए तो शॉकिंग बात थी। और मैं शायद ये समझा था कि ये वन टाइम होगा, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। बिल्कुल। कल भी लाइव ट्रांसमिशन थी, सुप्रीम कोर्ट की हियरिंग जारी थी, फैसला आना था डिप्टी स्पीकर की रूलिंग पर। फिर वही हुआ कि जामी साहब ने सवाल पूछा, साद रसूल साहब ने बड़े मुअद्दबाना अंदाज में अपना व्यू पॉइंट दिया और फिर एक शेर भी पढ़ दिया। उस शेर को लेकर के शामी साहब फिर आए और उन्होंने कहा कि भाई ये डायलेमा है आप लोगों का कि आप लोग करबला से नहीं निकल पाते, और अजमल जामी साहब ने उस पर अपना आवाज़ बुलंद की अपनी, और उन्होंने कहा कि सर मेरा ऑब्जेक्शन है, हम करबला से आगे निकल कैसे सकते हैं, कोई भी मुसलमान करबला से आगे निकल कैसे सकता है। तो अब जब ये देखें, वंस जो होती है ना वो फॉल्ट हो सकता है, गलती हो सकती है, ट्वाइस जो होती है ना वो आपकी आदत होती है। जब आप दूसरी मर्तबा दोहराएं ना किसी चीज़ को तो वो आपकी आदत होती है, वो आपके लाशऊर में वो बात कहीं घूम रही होती है जी। तो शामी साहब को थोड़ा ख्याल करना चाहिए। वो, और ये तीसरा वाकया भी है, वो अभी आपको आगे चल के बताऊंगा कि वो मुसलसल, हो सकता है उनकी कोई ज़ाती परखाश हो, कोई ज़ाती अनाद हो साद रसूल साहब के साथ, लेकिन उसमें किसी एक फ़िरके के हवाले से उन कॉनोटेशंस में बात करना, उस पैराए में बात करना
جو کسی ایک ریلیجیس سیکٹ کو ہرٹ کرے وہ انتہائی خطرناک ہے. اس کو آگ سے کھیلنا ہی کہہ سکتے ہیں پاکستان جیسے ملک کے اندر. ٹھیک ہے. اچھا شبیر صاحب، ایک اور میں آپ سے سوال کرنا چاہوں گی، وہ یہ کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ شامی صاحب جو ہے وہ باتیں اس طرح سے کر رہے ہیں کہ ہاں جی ہمیں واضح طور پہ نظر آ رہا ہے کہ ایک فرقہ ہے، اس میں یہ تمام چیزیں ہو رہی ہیں، کبھی وہ مجلس کی بات کر رہے ہیں، کبھی ماتم کی بات کر رہے ہیں. لیکن پاکستان جیسے ملک میں جہاں ویسے ہی جو ہے وہ مذہبی انتہا پسندی ہے، ٹھیک ہے، ویسے ہی بلاسفیمی کے ہم کیسز دیکھتے ہیں کہ گستاخ مذہب کا وہ لگ رہا ہوتا ہے، گستاخ رسول کے جو ہے وہ کیسز آ رہے ہوتے ہیں. تو یہاں ایسے ملک میں نیشنل ٹی وی پہ بیٹھ کے اس قسم کی باتیں کرنا ان کی اپنے لیے کتنا ہارمفل ہو سکتا ہے؟ بہت ہارمفل ہو سکتا ہے. اور آپ نے یہ جو مجلس اور ماتم والی بات کی، آج سے 2 دن پہلے وہ دنیا ٹی وی کے ہی شو میں کامران خان صاحب کے شو میں تھے، اور وہاں انہوں نے بھی یہی کہا کہ بھائی یہاں پر ہر فیصلے کے اوپر ایسا لگتا ہے کہ پہلے ایک مجلس ہوتی ہے اور اس کے بعد ماتم سی کیفیت ہوتی ہے. اب دیکھیں ہمیں پتہ ہے کہ مجلس اور ماتم جو ہے وہ کس فرقے کے ساتھ جڑا ہوا ہے. تو بیسکلی میرے خیال میں وہ یا تو کچھ فقہ جعفریہ فوبیا ہو گیا ہے شامی صاحب کو. ان کو لگ رہا ہے کہ نون لیگ کے خلاف جو کچھ بھی کر رہا ہے وہ فقہ جعفریہ کر رہا ہے، کیونکہ وہ نون لیگ کے بڑے حامی ہیں. ان سے دلیل بن نہیں پا رہی کوئی. اگر آپ کے پاس جب دلیل ختم ہوتی ہے نا تو وہاں پر پھر آپ لوگوں کے اوپر پرسنل اٹیک کا سہارا لیتے ہیں. تو یہ پرسنل اٹیک جب شروع ہو جائے تو سمجھ لیں انسان کے پاس دلیل ختم ہو گئی، اب وہ دلیل سے بات نہیں کر سکتا. یہ وہی بات ہو گئی ہے کہ سیاسی جو ہے نا کشیدگی اب جو ہے وہ مذہبی کشیدگی میں بدلتی جا رہی ہے. دیکھیں، اور شامی صاحب مذہبی رجحان کے آدمی ہیں، 5 وقتہ نمازی ہیں، لیکن آپ کے مذہبی ہونے کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہوتا کہ آپ کو لائسنس نہیں مل جاتا کہ آپ کسی بھی فرقے اور ایون کہ کسی بھی مذہب کے حوالے سے کوئی جملے کسیں. دیکھیں سعد رسول صاحب اہل تشیع ہیں، یہ ساری دنیا کو پتہ ہے، لیکن سعد رسول صاحب اب ٹی وی نیشنل ٹی وی پہ بیٹھ کر کے اس کا پرچار نہیں کرتے، وہ اس کے پیرائے میں بات نہیں کرتے. تو اگر وہ نہیں کر رہے تو آپ کو بھی اس پیرائے میں جواب دینے کی نہیں ہے، اور اگر کوئی کرے بھی تو اجتناب کرنا چاہیے. اور کم سے کم شامی صاحب کو تو ضرور کرنا چاہیے. شامی صاحب بہت سینئر آدمی ہیں. شامی صاحب کی عمر جو ہے وہ شاید میرے دادا کی عمر ہوگی. تو وہ اس عمر میں آ کر کے اگر ان باتوں پہ الجھیں گے تو آپ کو پتہ ہی ہے، جیسے آپ نے ذکر کر دیا کہ اس ملک میں ایک بلاسفیمی لا ہے، وہ بلاسفیمی کسی پہ بھی لگ سکتی ہے. تو خدا نہ خواستہ ان کے لیے کوئی مشکل نہ کھڑی ہو جائے. تو امید یہ کی جانی چاہیے کہ آئندہ جب وہ آئیں ٹی وی پر تو وہ اجتناب کریں کسی بھی مذہبی موشگافی سے، مذہبی پیرائے میں بات کرنے کے. سیدھے سیدھے سیاسی، قانونی، سماجی باتیں ہو سکتی ہیں، ایک دوسرے کو چٹکی بھی کاٹی جا سکتی ہے، ایک دوسرے کے چیزے بھی لیے جا سکتے ہیں، سب کچھ کیا جا سکتا ہے، لیکن یہ کام کرنے سے اجتناب کرنا چاہیے. ٹھیک ہے آپ نے کہ ان کو جو ہے وہ اس قسم کی باتیں یا جملے، اور نہ صرف ان کو بلکہ کوئی بھی بندہ ہو نیشنل ٹی وی پہ بیٹھ کے آپس کی جو بحث ہوتی ہے وہ پھر بھی ایک روم تک رہتی ہے، لیکن اگر ہم نیشنل ٹی وی پہ بیٹھ کے بات کر رہے ہوتے ہیں تو بہت سارے لوگ سن رہے ہوتے ہیں، اور ہر کوئی جو ہے وہ اس کا ظرف اتنا بڑا نہیں ہوتا. کچھ لوگ بہت شارٹ ٹیمپرڈ بھی ہوتے ہیں، تو کچھ بھی ہو سکتا ہے. تو اس قسم کے الفاظ استعمال کرنے سے ان کو بھی ذرا گریز کرنا چاہیے. ناظرین، یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام. پھر حاضر ہوں گے نئے موضوع کے ساتھ. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.